बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरबी सीखने सिखाने के ताल्लुक़ से ये आज का 22वां वीडियो है। अरबी में बोलेंगे अद्दरसुस्सानी वल इशरूना, 22वां सबक। इशरून के माना 20 और सानी मतलब 2, तो अद्दरसुस्सानी वल इशरूना मतलब 22वां सबक। आज के सबक के अंदर बताने वाले हैं कि इसम इशारा के बारे में। इससे पहले हमने 19वीं वीडियो के अंदर इसम के बारे में बताया था, उसकी अक़साम बताई थी, उनकी तारीफ़ बताई थी कि इसम किसे कहते हैं, उसके क्या क्या किस्में हैं, उनकी तारीफ़ क्या है। आज इसम इशारा के बारे में बताना मकसद है। असल में जब हम किसी चीज़ की तरफ इशारा करते हैं तो उसके लिए हमें एक लफ्ज़ इस्तेमाल करना पड़ता है जिसको उर्दू में ये या वो कहा जाता है। तो ऐसे ही अरबी के अंदर भी हमें जब किसी चीज़ की तरफ इशारा करना होता है तो उसके लिए लफ्ज़ लेकर के आते हैं। 2 लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, एक करीब की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए, एक दूर की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए। जैसे इंग्लिश के अंदर अगर आपको करीब की चीज़ की तरफ इशारा करना है तो दिस बोलेंगे, दिस मतलब ये, और दूर की तरफ इशारा करना है, दूर वाली चीज़ की तरफ इशारा करना है तो उसके लिए दैट का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, वो, ये, वो। तो उर्दू के अंदर भी ये और वो इस्तेमाल होता है। तो अरबी के अंदर भी किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए 2 लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। एक इसम इशारा लिल करीब कहा जाता है, एक इसम इशारा लिल बईद। बईद का मतलब दूर, करीब मतलब नज़दीक। सबसे पहले लेते हैं इसम इशारा करीब। करीब की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए हाजा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, हाजा, हा जाल अलिफ या उसके ऊपर खड़ा ज़बर, हाजा। हाजा के माना है ये। तो ये करीब की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए आता है। तो हमें जैसे किसी चीज़ की तरफ इशारा करना है तो हमें हाजा लेकर के आना है, तो हम कहेंगे हाजा कलमुन, ये कलम है। हाजा मस्जिदुन, ये क्या है, मस्जिद है। हाजा वलदुन, ये क्या है, ये लड़का है। हाजा रजुलुन, ये क्या है, ये मर्द है। हाजा मरतुन, ये क्या है, औरत है। तो ऐसे करीब की जो चीज़ है, हमारे सामने जो चीज़ है, तो उसकी तरफ इशारा करने के लिए लफ्ज़ हाजा आएगा। और चूँकि हाजा जब हम किसी लफ्ज़ के साथ इस्तेमाल करते हैं तो वो चीज़ ख़ास हो जाती है, इसलिए ये बात भी याद रखने की है कि जितने भी इसम इशारा हैं वो सब के सब मारिफा होते हैं। इससे पहले हमने इसम की जो किस्में बयान की थी, मारिफा और नकिरा, तो उसके ताल्लुक़ से हमने मारिफा और नकिरा का मतलब बताया था। तो इसम इशारा जितने भी हैं वो सब के सब मारिफा होते हैं, इस वजह से कि जब हम किसी चीज़ की तरफ इशारा कर देंगे तो वो चीज़ मुतय्यन हो जाती है, और जब कोई चीज़ मुतय्यन हो जाए तो वो मारिफा हो जाती है। जैसे मस्जिदुन के माना है कोई मस्जिद, और जब बोलेंगे अल मस्जिद तो इससे मुतय्यन हो जाएगा कि इससे ये वाली मस्जिद मुराद है। तो जितने भी इसम इशारा हैं वो सब के सब मारिफा होते हैं, नकिरा नहीं होते। लिहाजा जब हमने ये कहा हाजा वलदुन, ये क्या है, लड़का है। हाजा मस्जिदुन, ये क्या है, ये मस्जिद है। हाजा बैतुन, ये क्या है, ये घर है। तो ये इसम इशारा हो गया करीब की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए। तो अगर हमें किसी करीबी चीज़ की तरफ इशारा करने हैं तो उसके लिए हाजा का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। वो कोई भी चीज़ हो, हाजा के बाद उस चीज़ का नाम लगा दें, मस्जिद है, घर है, दुकान है, या जो भी चीज़ आपके पास है। हाजा किताबुन, ये किताब है। हाजा बैतुन, ये घर है। हाजा मस्जिदुन, ये मस्जिद है। हाजा दुकानुन, ये दुकान है। जो भी चीज़ आपको लाना है, जिस चीज़ की तरफ इशारा करना है, तो हाजा के बाद उसको लेकर के आ जाएँ। तो हाजा कलमुन, ये कलम है, पेन है। हाजा किताबुन, ये किताब है। हाजा मस्जिदुन, ये मस्जिद है। तो जो भी चीज़ आपको जो है, जिस चीज़ की तरफ इशारा करना है, हाजा के बाद उसको ज्वाइन कर दें। ये मतलब हो जाएगा हाजा कलमुन, ये क्या है, ये कलम है। इंग्लिश में बोलेंगे दिस इज़ अ पेन, ये क्या है, ये एक पेन है, ये एक कलम है। तो इसम इशारा ये करीब के लिए होता है हाजा। दूसरी बात ये समझें कि अगर हमें लफ्ज़ हाजा ही है, अगर हमें इसी को सवालिया जुमला बनाना है, हाजा को सवालिया जुमला बनाना है, तो उसका उसूल ये है कि हाजा से पहले हमज़ा लेकर के आ जाएं। जैसे हाजा बैतुन, ये घर है, ये नॉर्मल जुमला है। अगर हमको इसी को सवालिया जुमला बनाना है, क्वेश्चन वाला अगर इसको जुमला बनाना है, तो इसके शुरू में हमज़ा लेकर के आ जाएं और पूरा जुमला इस तरह हो जाएगा, अहाजा बैतुन, क्या ये एक घर है। अहाजा कलमुन, क्या ये एक कलम है। अहाजा किताबुन, क्या ये एक किताब है। तो हमज़ा लेकर के आ जाएंगे, मतलब हमज़ा। तो हाजा से पहले अ लेकर के आ जाएंगे तो ये सवालिया जुमला बन जाएगा, जैसा कि हमने बताया। अहाजा वलदुन, क्या ये लड़का है। अहाजा रजुलुन, क्या ये क्या है, मर्द है। अहाजा मरतुन, क्या ये कोई औरत है। तो ये सवालिया जुमला बनाने का आसान सा तरीका है और उसूल है कि हाजा से पहले हमज़ा लेकर के आ जाएंगे। अहाजा बैतुन, क्या ये एक घर है। ऐसे ही एक जो है सवालिया जुमला बनाने के लिए जो है लफ्ज़ माँ इस्तेमाल होता है, माँ। तो हाजा से पहले माँ लेकर के आ जाएंगे और बोलेंगे माँ हाजा, ये क्या है, माँ हाजा, ये क्या है। जैसे आदमी को किसी चीज़ के बारे में सवाल करना है, कोई आदमी हाथ में थैली लेकर के जा रहा है, बंद थैली लेकर के जा रहा है, और आदमी पूछे माँ हाजा, ये क्या है भाई तुम्हारे हाथ में। तो आदमी कह सकता है कि हाजा क्या है, किताब है। हाजा क्या है, ये बस्ता है, बैग है। जो भी आदमी जो है, जो भी उसके पास होगा तो वो उसकी तरफ इशारा करने के लिए ये लेकर के आ सकता है। तो अहाजा जो है बैतुन, क्या ये घर है। और मा हाजा, ये क्या है।
کا مطلب یہ ہے کیا، اور ما کا مطلب بھی کیا. احاذا لیکن ایک سوالیہ جملہ ہے، احاذا بیتن کیا یہ گھر ہے، اور ما حاذا کا مطلب ہو جائے گا کہ یہ کیا ہے. تو آدمی اس کے بارے میں جواب دے گا حاذا قلم، یہ کیا ہے قلم ہے، حاذا کتاب یہ کتاب ہے، حاذا دکان یہ دکان ہے. جو بھی چیز آدمی بتانا چاہ رہا ہے تو حاذا لا کر کے اس کے بعد میں جواب لگا دے. تو ما حاذا کا مطلب یہ ہے یہ کیا ہے، اور احاذا بیتن کے معنی ہے کیا یہ گھر ہے. تو سوالیہ جملہ بنانے کے لیے ایک تو حمزہ کا استعمال کر سکتے ہیں اور دوسرے ما کا استعمال کر سکتے ہیں. ما یہ میم الف زبر ما والا ما ہے، جو ممی ڈیڈی والا ما ہے وہ ما نہیں ہے. تو میم الف زبر ما کا مطلب ہے ما حاذا یہ کیا ہے. تیسری چیز یہاں پر یہ سمجھیں کہ دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو دو حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک ہوتا ہے جاندار اور ایک ہوتا ہے غیر جاندار. جاندار جو بھی چیزیں ہیں ان کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے من. اگر ہمیں کسی جاندار شے کے بارے میں استعمال کرنا ہے تو اس کے لیے لفظ من آئے گا. جیسے ہمیں کسی آدمی کے بارے میں پوچھنا ہے کہ یہ بندہ کون ہے، تو ہم بولیں گے من حاذا کہ یہ آدمی کون ہے، من حاذا یہ آدمی کون ہے. اور اگر ہمیں کسی غیر جاندار چیز کے بارے میں سوال کرنا ہے تو اس کے لیے لفظ ما آئے گا، ما حاذا کہ یہ کیا چیز ہے. تو ہم اس سے یہ سمجھ جائیں گے جب ما حاذا بولیں گے کہ کسی غیر جاندار جس کے اندر جان نہیں ہے، جس کے اندر جان نہیں ہے، جیسے درخت ہے، قلم ہے، پیڑ ہے، اور اس طرح کی چٹائی ہے، کرسی ہے، میز ہے، ممبر ہے، بہت ساری چیزیں دنیا بھر کی جن کے اندر عقل نہیں ہے، جن کے اندر جان نہیں ہے، جن کے اندر شعور نہیں ہے. اسے کہتے ہیں غیر ذوی العقول، جن کے اندر عقل نہیں ہے. تو جو ہے غیر ذوی العقول کے لیے جن کے اندر جان نہیں ہے ان کے لیے لفظ ما استعمال ہوگا. جب ہمیں پوچھنا ہے سوالیہ جملہ بنانا ہے تو لفظ ما استعمال ہوگا. جیسے ما حاذا یہ کیا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں حاذا کرسی، یہ کیا ہے، یہ کرسی ہے. حاذا قلم، یہ کیا ہے، قلم ہے. حاذا ہاتف، یہ کیا ہے، یہ فون ہے. تو یہ غیر جاندار چیزوں کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں. اور جب کسی جاندار آدمی کے لیے ہمیں استعمال کرنا ہے جاندار، جیسے انسان ہے، کوئی جانور ہے، شیر ہے، چیتا ہے، کبوتر ہے، دوسری چیزیں ہیں جن کے اندر جان ہے، تو جب جاندار کے لیے ہمیں یہ سوال کرنا ہے تو اس کے لیے لفظ من آئے گا. من حاذا کہ یہ کون ہے، تو آدمی کہہ سکتے ہیں حاذا صدیقی، یہ کیا یہ میرا دوست ہے. یا حاذا فرید، یہ فرید ہے. حاذا عمر، یہ کیا ہے، یہ عمر ہے. حاذا زید، یہ کون ہے، یہ زید ہے. تو آدمی اس کے بارے میں بتا سکتا ہے. تو جو جاندار ہیں ان کے لیے من آئے گا، من حاذا یہ کون ہے. اور جو غیر جاندار چیزیں ہیں ان کے لیے ما آئے گا، ما حاذا کہ یہ کیا ہے. تو یہ سمجھنے کی باتیں ہیں. تو یہ حاذا کے بارے میں تھا کہ حاذا یہ اسم اشارہ قریب کے لیے آتا ہے. تو اس سے حاذا کا مطلب ہے یہ. اگر اس کو سوالیہ جملہ بنانا ہے تو احاذا بیتن، یہ کیا گھر ہے، اور ما حاذا یہ کیا ہے. اور اگر جاندار کے بارے میں سوال کرنا ہے تو پھر من حاذا یہ کون ہے. تو یہ ہو گیا حاذا کے بارے میں. حاذا یہ اسم اشارہ قریب کے لیے آتا ہے. اس کے اپوزٹ میں، اس کے بالمقابل دوسرا لفظ آتا ہے ذالکا. ذالکا کے معنی ہے وہ. حاذا کے معنی ہے یہ اور ذالکا کے معنی ہے وہ. جو تمام چیزیں حاذا کے بارے میں بتائی بعینہ، وہی تمام چیزیں ذالکا کے لیے ہیں. جیسے آدمی کہہ سکتا ہے ذالک الکتاب، قرآن کریم میں استعمال ہوا ہے الف لام میم ذالک الکتاب. ذالک الکتاب کا مطلب یہ ہے وہ کتاب لا ریب فی، جس کے اندر کوئی شک نہیں ہے. لا کے معنی نہیں، ریب کے معنی شک، فی ہی، فی یہ میں کے لیے استعمال ہوا ہے، فی ہی کہ اس کتاب کے اندر کوئی شک نہیں ہے. تو یہاں پر یہ ذالک استعمال ہوا ہے. تو ذالک الکتاب وہ کتاب لا ریب فی کہ اس کے اندر کوئی شک کی بات نہیں ہے. تو ذالک یہ دور کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسم اشارہ بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے. ذالک مطلب وہ. تو جو چیزیں حاذا کے بارے میں ہیں وہی چیزیں ذالک کے بارے میں ہیں. اذالک بیتن، کیا وہ ایک گھر ہے. اذالک ولدن، کیا وہ کوئی لڑکا ہے. تو یہ حمزہ کے ذریعے سے اس کو ہم سوالیہ جملہ بنا سکتے ہیں. ایسے ہی ما ذالکا، ما اس کے ساتھ استعمال ہوگا، ما ذالکا وہ کیا ہے. کسی بھی چیز کے بارے میں سوال کر سکتے ہیں، ما ذالکا وہ کیا ہے. اور ایسے ہی اگر ہمیں کسی انسان کے بارے میں سوال کرنا ہے تو پھر من لے کر کے آ جائیں گے. تو جو چیزیں سیم ٹو سیم حاذا کے لیے استعمال ہوئی تھی وہی چیزیں ذالکا کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. صرف فرق یہ ہے کہ حاذا قریب کی چیزوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہوتا ہے اور ذالکا دور کی چیزوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہوتا ہے. تو آج کی ویڈیو کے اندر یہی بتانا تھا کہ اسم اشارہ کے بارے میں کہ حاذا نزدیک کی چیزوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہوتا ہے اور اس سے ہم سوالیہ جملہ کیسے بنا سکتے ہیں. اور پھر جاندار اور غیر جاندار کی طرف سوال اگر ہمیں کرنا ہے تو کیا لفظ استعمال ہوگا. اور یہی چیز بعینہ اپلائی ہوتی ہے ذالکا کے بارے میں. اور ذالکا دور کی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے ہوتا ہے. اور جیسے ہم حاذا کا استعمال کرتے ہیں ویسے ہی بعینہ ذالکا کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو کے اندر تھا اسم اشارہ قریب اور اسم اشارہ بعید کے بتانے کے لیے. اسم اشارہ قریب حاذا، اسم اشارہ بعید ذالکا. باقی جو چیزیں انشاءاللہ وہ اگلی ویڈیو کے اندر. فقط والسلام.